अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जैसे कि आप जानते हैं कि हमने 10th क्लास की सीरीज स्टार्ट की हुई है इंग्लिश की, और हमारा यूनिट 1 चल रहा है जिसका टाइटल है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड एम्बॉडीमेंट ऑफ जस्टिस। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अदल इंसाफ के अमली पैकर। एम्बॉडीमेंट का मतलब होता है अमली पैकर, एम्बॉडीमेंट का मतलब होता है मुजस्सिम भी होता है। हमने टाइम स्टैम्प सेट कर दिए हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में, वीडियो के बॉटम में शो हो रहे होंगे। आप जस्ट क्लिक करके वहाँ जा सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि पैराग्राफ नंबर 2 है हमारा, और हम क्वेश्चन भी कवर करेंगे। और लेकिन इससे पहले आप जानते हैं कि हमने वर्ड स्पिनिंग को पढ़ना होता है, तो हम देख लेते हैं इसको, एक दफ़ा पढ़ लेते हैं। ठीक है, आपने अगर इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो आप यहाँ से ले सकेंगे। मैंने जूम आउट किया था। ये वर्ड सेम है, इन वर्ड्स के अंग्रेजी में मुतादिफ अल्फाज सेम है, इन वर्ड्स के उर्दू में मतलब दिए हुए हैं। ठीक है, एडीपी का मतलब है एडवर्ब, बी का मतलब है वर्ब, एडीजे का मतलब है एडजेक्टिव, एन का मतलब है नाउन, पी का मतलब है वर्ब। ठीक है, प्रैक्टिकली, वर्चुअली, ऑलमोस्ट, नियरली, अमली तौर पर, प्रूफ, शोड, वेरीफाइड, इस्टेब्लिश्ड, कन्फर्म्ड, साबित किया, जस्ट, फेयर, एक्विटेबल, लॉफुल, राइट, इंसाफ पसंद, एक्विटेबल, जस्ट, अनबायस्ड, प्रॉपर, मुनसिफ, मैसेंजर, कोरियर, रनर, हार्बिंजर, हार्बिंजर, हेरल्ड, कासिद, अलमाइटी, ऑल पावरफुल, ओमनीपोटेंट, सुप्रीम, एब्सोलूट, कादिर मुतलिक, यंग, एडोलेसेंट। ठीक है, इसको आपने पढ़ना है एडोलेसेंट, एडोलेसेंट, फ्रेश, यूथफुल, जुवेनाइल, जवान, इसको पढ़ना है जुवेनाइल। ठीक है, जवान, ट्रेडर, बिजनेसमैन, एक्सचेंजर, डीलर, क्राफ्टी, ताजर, अर्नड, गेन्ड, गॉड, एक्वायर्ड, वॉन, कमाया, रेपुटेशन, नेम, स्टेटस, एस्टीम, सेलिब्रिटी, शोहरत, नामवरी, ऑनेस्ट, ट्रस्टी, ऑनरेबल, अपराइट, लॉफुल, ईमानदार, फेयर, equitable, honest, above board, upright, मुनसिफाना, डीलिंग्स, बिजनेस, ट्रेड्स, कॉमर्स, मामलात, कंस्ट्रक्टेड, बिल्ट, रेस्ड, मेड, फॉर्म, तामीर किया, डिस्प्यूट, आर्ग्यू, कॉन्टेस्ट, चैलेंज, कॉन्ट्राडिक्ट, तनाज़ा, झगड़ा, प्लान, स्कीम, डिज़ाइन, आइडिया, प्रपोजल, मंसूबा, प्लीज्ड, ग्रेटिफाइड, ओवरजॉयड, हैप्पी, सेटिस्फाइड, खुश किया, सेव्ड, रेस्क्यूड, लिबरेटेड, गार्डेड, शील्डेड, महफूज कर लिया, कॉन्फ्लिक्ट, clash, disagreement, variance, combat, साधन, people, individuals, persons, folk, लोग, regarding, concerning, about, with respect to के बारे में, advised, counselled, recommended, suggested, नसीहत की, arose, emerged, appeared, came up, उठा, tribal, communal, ethnic, clan based, कबायली। Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam practically proved that no one could be more just and equitable then the Rasul सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम of Allah Almighty। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमली तौर पर यह साबित किया कि अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा कोई इंसाफ पसंद और मुनसिफ नहीं हो सकता। एज अ यंग ट्रेडर, बाहैसियत एक नौजवान ताजिर, ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम earned the good reputation of being an honest, fair and just businessman। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ईमानदार, मुनसिफ और आदिल ताजिर होने के तौर पर अच्छी शोहरत पाई। ठीक है, ईमानदार, मुनसिफ और ईमानदार, मुनसिफ और आदिल या इंसाफ पसंद। ठीक है, ठीक है। अब आप ये भी कह सकते हैं कि जी ऊपर आपने जस्ट का तर्जुमा आपने इंसाफ पसंद किया है, नीचे आपने आदिल कर दिया। दोनों कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। आप ऊपर इंसाफ पसंद जो है उसको आप यहाँ पे इधर भी कर सकते हैं, और इंसाफ पसंद ताजिर होने पर, होने के तौर पर अच्छी शोहरत पाई। ठीक है, कोई ऐसा मसला नहीं है। आदिल और इंसाफ पसंद दोनों एक ही बात है। ठीक है, तो आदिल यहाँ पे, आदिल ताजिर यहाँ पे ज़्यादा सही लग रहा है। ठीक है, इंसाफ पसंद ताजिर भी बुरा नहीं है, वो भी कर सकते हैं, आदिल ताजिर भी ठीक है यहाँ पे। ठीक है, फेयर का मतलब मुंसिफ ही लिखा हुआ है। ठीक है,
He sallallahu alaihi wasallam always had fair and just dealings with all people. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام لوگوں کے ساتھ ہمیشہ منصفانہ اور عادلانہ معاملات رکھے. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ جسٹ کا مطلب پھر عادلانہ آ گیا. when the Kaaba was being constructed، جب خانہ کعبہ کی تعمیر ہو رہی تھی، there arose a dispute among the people regarding the black stone، تو حجر اسود کے بارے میں لوگوں کے درمیان ایک تنازع اٹھ گیا. ٹھیک ہے، بلیک سٹون ہوتا ہے حجر اسود، حجر اسود. ٹھیک ہے، یہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم devised the most equitable plan for the setting of the black stone. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجر اسود کو نصب کرنے کا سب سے زیادہ منصفانہ طریقہ وضع فرمایا. devised وضع فرمایا. اب یہاں پہ ایک اور بات ہے کہ سب سے طریقہ آیا، پلان کا مطلب منصوبہ ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ کیا لکھا ہوا ہے؟ طریقہ. تو ٹھیک ہے، یہ کانٹیکس کے حساب سے یہ بھی ٹھیک ہے، صحیح بیٹر ہے. دس پلیزڈ ایوری ون، اس سے ہر کوئی خوش ہوا. اینڈ سیو دیم فرام اے ٹرائبل کانفلکٹ، اور انہیں قبائلی تصادم سے بچا لیا. اچھا، یہاں پہ میں نے ترجمہ اس کا کیا ہے دس پلیز ایوری ون، اس سے ہر کوئی خوش ہوا. آپ یہاں پہ کیونکہ انگریزی میں ہے کہ اس نے دس پلیز ایوری ون، تو آپ یہاں پہ بھی یہی لکھیں کہ اس نے سب کو خوش کر دیا. ٹھیک ہے، اور انہیں قبائلی تصادم سے بچا لیا. ٹھیک ہے، یہ زیادہ مناسب اس کا ترجمہ، وہ بھی ٹھیک ہے لیکن یہ زیادہ کہہ لیں کہ 100 نمبر، مطلب اگر 10 میں سے ایک مثال میں آپ کو دے رہا ہوں، 5 کر لیں، 50 کر لیں، 50 میں سے اگر آپ کو یا 100 میں سے یا 10 میں سے آپ کو 10 نمبر چاہیے تو اس کا ترجمہ یہ بنتا ہے اس نے سب کو خوش کر دیا. پورے نمبر چاہیے تو یہ بنتا ہے. ٹھیک ہے، اس نے سب کو خوش کر دیا اور انہیں قبائلی تصادم سے بچا لیا. کوشچن یہ ہے آپ کا، ہاؤ ڈڈ دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ریزالو دا ایشو، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مسئلہ کیسے حل فرمایا؟ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پٹ دا بلیک اسٹون ان اے پیس آف کلوتھ، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجر اسود کو کپڑے کی ایک چادر میں رکھا. ہی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آسکڈ دا ریپرزینٹیٹیو آف ڈفرنٹ ٹرائبس ٹو ہولڈ دا 4 کارنرز آف دس پیس آف کلوتھ. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مختلف قبائل کے نمائندوں سے فرمایا کہ اس چادر کو چاروں کونوں سے پکڑیں اینڈ کیری اٹ نیئر دا کعبہ، اور رسول پاک اور خانہ کعبہ کے قریب لے جائیں. when they did so، جب انہوں نے ایسا کیا، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم took the black stone، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حجر اسود اٹھایا and set it on its place، اور اس کی جگہ پر نصب فرما دیا. in this way he اس طرح ہی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم settled this dispute wisely and justly، اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دانشمندی اور انصاف سے تنازع حل فرما دیا. ٹھیک ہے جی، 56 مارکس کا جو ہے نا آپ کا یہ پیپر ہوتا ہے انگلش کا. تو اگر تو آپ نے مارکس جو ہے نا، ہمارے وقت میں تو مارکس فل بھی نہیں آتے تھے، مطلب یہ تو انہوں نے بعد میں فل بائی فل مارکس، مطلب ٹوٹل کی بات کر رہا ہوں، سارے سبجیکٹس میں فل مارکس دینا شروع کر دیے ہیں بورڈ نے. مطلب تقریباً 2008-9 میں نے دیے تھے میٹرک کے پیپر، تو تب تک بھی پورے نمبر نہیں آتے تھے، مجھے بڑے اچھے طریقے سے یاد ہے. اور اس سے پہلے چلے جائیں، اس سے پہلے تو نمبر ویسے ہی بڑے، مطلب 900 سے اوپر مطلب آتے تھے، 1000 تک تو کوئی بھی نہیں پہنچتا تھا. یہ تو بعد میں انہوں نے نمبر دینا شروع کیا، اللہ بہتر جانتا ہے انہوں نے کیا باتیں ہوئی، کیا چیزیں ہوئی. تو بہرحال تو کہنے کا مقصد ہے فل مارکس لینے ہیں تو آپ جو ہے نا سینونیمز اور میننگز بھی یاد کریں. ٹھیک ہے، اچھے طریقے سے. آپ کا ہوم ورک یہ ہے کہ آپ نے میننگس یاد کرنے ہیں، پھر سینونیمز یاد کرنے ہیں، پھر زبانی ٹرانسلیشن کرنی ہے، پھر ایک دفعہ آپ نے ٹرانسلیشن لکھنی ہے، پھر اس کو چیک کرنا ہے، اس کی مسٹیکس نکالنی ہے، پھر ایک دفعہ آپ نے اور ٹرانسلیشن لکھنی ہے، اور پھر انشاءاللہ آپ کو بھولے گا نہیں.